PIA बिक चुकी है। जहाज अब आरिफ हबीब कंसोर्शियम उड़ाएगा। निजकारी का अमल जारी है और इसमें आज बोलियां लगाई गई और ये बोली आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने जीत ली। कौमी एयरलाइन को आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने 135 अरब रुपए में खरीद दिया। लकी कंसोर्शियम ने 134 अरब रुपए की आखिरी बोली दी। हतमी बोली का फैसला ओपन बिडिंग के जरिए हुआ। मोहरबंद लिफाफे में पेश की गई पेशकश खोलने के पहले मरहले में आरिफ हबीब कंसोर्शियम 115 अरब रुपए की पेशकश के साथ सबसे आगे रहा था। लकी कंसोर्शियम की जानिब से 101 अरब 50 करोड़ रुपए की बोली लगाई गई थी और तीसरे बिडर यानी एयर ब्लू की जानिब से 26 अरब रुपए की बोली लगाई गई थी। इसी तरह वो पहले इस दूसरे मरहले के आगाज़ में ही इस दौर से बाहर हो गया था। अब अहम तरीन खबर आज की है कि PIA की निजकारी के अमल में कामयाब बोली के नतीजे में आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने 135 अरब रुपए में PIA को ख़रीद लिया है। इससे पहले भी इस सारी सूरत हाल पर मालूमात आप तक पहुँचाते रहे हैं। जियो न्यूज़ के नुमाइंदे अशरफ मलकम से हम बात करेंगे। अशरफ साहब, सारा अमल बराह रास्त दिखाया गया था, ये बताएगा कि आखिरी मरहले में क्या हुआ जब ये बोली कामयाब हुई और अब आगे के तमाम मराहिल क्या हैं जिसके ज़रिए से निजकारी का अमल मुकम्मल किया जाएगा? जी बिल्कुल, मैं इसको पूरी हिस्ट्री देता हूं कि इस बोली के प्रोसेस में क्या हुआ। ये पहले से तय हो गया था कि इस दफा PIA बिल्कुल एक अच्छी कीमत पे सेल हो जाएगी। उसकी वजह ये थी कि पिछली दफा जो PIA की बोली नाकाम हुई थी उसमें 3 बड़ी रुकावटें थी। एक तो ये तय है कि जो भी कंपनी PIA खरीदेगी उसको फौरी तौर पर उसमें नए जहाज शामिल करने हैं। उसके लिए जो गवर्नमेंट की तरफ से इस पर सेल्स टैक्स से 18% आयद किया गया है। दूसरी PIA के ज़िम्मे कर्ज था काफी बड़ा, वो भी एक रुकावट थी इसकी निजकारी में। तो तीसरा था कि यूरोप और UK के रूट्स बंद थे। 3 बड़े नेगेटिव पॉइंट्स थे जिसमें पिछली दफा बोली का अमल शुरू किया गया जो कि नाकाम रहा। सिंगल बिडर था। दरअसल वो उस वक्त बोली की नहीं जानी चाहिए थी लेकिन हुकूमत ने कर दी जो कि बदनामी का बायस बनी। अब जब ये तीनों चीजें खत्म हो गई कि GST खत्म हो गया नए जहाजों की खरीदारी पर, इसके साथ जो कर्ज था PIA के जिम्मे वो सारी जो PIA होल्डिंग कंपनी उसको मुंतकिल हो गया और 2 अहम रूट यूरोप और लंदन के दोनों खुल गए हैं। ये एक बड़ी पॉजिटिव चीज थी। इसके बाद ये तय हो गया था इस जो भी आएगा सीरियस बिडर आएगा तो उसका खरीदार होगा। तो 4 बिडर्स ने क्वालिफाई किया जिनमें एक आरिफ हबीब कंसोर्शियम था, दूसरा लकी ग्रुप था, तीसरा एयर ब्लू था और चौथा जो सबसे अहम ग्रुप था वो फौजी फर्टिलाइजर था। इन चारों के बाद फौजी फर्टिलाइजर ने हमारी इत्तला के मुताबिक, हमारे जराये के मुताबिक बोली की अमल से खुद को अलहदा कर लिया। वो इस शर्त पे किया था कि जो भी बोली जीतेगा वो फौजी फर्टिलाइजर को अपना पार्टनर बाद में जरूर बनाएगा। तो उसके तहत 3 बिडर्स रह गए थे। 3 बिडर्स में जो एयर ब्लू थी उन्होंने सुबह ही अनऑफिशियली बता दिया था कि हम बोली के अमल में हिस्सा तो ले रहे हैं लेकिन हमें पता है कि अगर हम बोली जीत भी गए तो हमें किसी भी सूरत हुकूमत ये एयरलाइन चलाने नहीं देगी। लिहाजा उन्हें बराए नाम बोले में हिस्सा लिया। 26.5 अरब रुपए की बोली दी जो बहुत ही कम थी, तकरीबन मजाक था। जबकि हुकूमत की तरफ से रेफरेंस प्राइस जो मुकर्रर की गई है वो 100 अरब रुपए थी। जब बोली का अमल शुरू हुआ तो एयर ब्लू तो पहले ही निकल गया। उसमें पहली बोली जो आई वो 101 अरब 50 करोड़ रुपए की तरफ से बोली थी जो लकी ग्रुप की तरफ से। इसके बाद आरिफ हबीब की तरफ से 115 अरब रुपए की बोली लगाएगी। इसके बाद दोनों जो बिडर्स थे उनके दरमियान मुकाबला करवाया गया। 13 मरतबा दोनों जो पार्टीज थी उन्होंने अपनी अपनी कीमत बढ़ाई और जो 115 से बढ़ के आकर जब 135 तक आरिफ हबीब ग्रुप ने कीमत लगाई 75% हिस्सा की, तो उस पर लकी ग्रुप जो था उन्होंने आरिफ हबीब ग्रुप को मुबारकबाद देते हुए कहा हम अपने आप को बोली के अमल से अलहदा करते हैं। आज जो बोली का मुकम्मल हो गया अमल, इसके बाद अगला जो मरहला है इसमें इसकी काबीना से बाकायदा मंजूरी ली जाएगी। इस अमल को काबीना मंजूर करेगी। उसके बाद जो ऑफिशियली डिक्लेयर कर दिया जाएगा, सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा आरिफ हबीब ग्रुप को कि वो कामयाब बोली दहिंदा है। इसके बाद 90 दिन के अंदर अंदर बोली की रकम जो है उसका 2/3 उसको हुकूमत के पास जमा करवाना होगा जो कि PIA में ही सरमायाकारी के इस्तेमाल हो सकेगा। और कुल रकम इसमें 92.5% जो है वो PIA में इन्वेस्टमेंट की जाएगी। उसकी जबकि 7.5% जो है वो हुकूमत पाकिस्तान में आएगा PIA की आमदन से भी। उसके रिमेनिंग जो 25% हिस्से रहते हैं PIA के, क्योंकि आज जो बोली हुई है 75% की हुई है, वो बोली जीतने वाले के पास इख्तियार होगा कि वो इनमें 25% शेयर्स को खरीदना चाहता है या नहीं खरीदना चाहता। वो 90 दिन के अंदर अंदर ये फैसला कर लेगा। इसके बाद जो तमाम मराहल हैं जिसमें PIA को ट्रांसफर होना है, PIA के जहाजों को और दूसरे राइट्स को जो रूट्स हैं इस वक्त PIA के पास,
اس میں 90 دن کے اندر اندر یہ پروسیس مکمل کیا جائے گا. اس مکمل ہونے کے بعد یہ پرائیویٹ انتظامیہ جو عارف حبیب گروپ کی اس کے حوالے ہو جائے گی. عارف حبیب گروپ کے پاس اختیار ہوگا کہ مزید 2 کمپنیوں کو اس کنسورشیم میں شامل کر سکے. ہماری اطلاع کے مطابق فوجی فرٹیلائزر بھی اس کنسورشیم کا حصہ ہوگی اور جو پی آئی آپریشن ہوگی تو وہ ایک نئی کمپنی کے طور پہ اس میں ایڈیشن ہو جائے گی, جس کی ایک مزید کمپنی میں آنے کا 2 کا اختیار ہے. ایک شاید کسی ایئر لائن کو کنسورشیم میں حصہ دار بنایا جائے تاکہ ایویشن کی ایکسپرٹ ہو سکے. لیکن ہماری یہ بھی اطلاع ہے کہ بجائے ایئر لائن کے شاید عارف حبیب گروپ کراچی بیسڈ ایک بڑے سرمایہ کار کو اس بولی کا حصہ بنائے گا فوجی فرٹیلائزر کے علاوہ بھی. یہ ابھی تک کا عمل ہے, لیکن جب پی آئی کی شروع ہوگا اس کا آپریشن تو جو عارف حبیب صاحب نے بتایا تھا بولی کے بعد, پہلے ان کا ٹارگٹ جو ہے کہ پی آئی اے کے جہازوں کی تعداد 34 سے بڑھا کر 40 کی جائے گی, اس کے بعد 60 کی جائے گی اور مرحلہ وار اس کو 100 جہازوں تک بڑھایا جائے گا تاکہ پی آئی اے فل اسٹرینتھ کے ساتھ آپریشن ہو سکے. ساتھ جو پی آئی اے کے ملازمین ہیں اس کے بارے ان کا کہنا تھا یہ بڑے ایکسپیرینٹ اور ایکسپرٹ ملازمین ہیں. ابھی تک جتنا بھی نجکاری کا عمل ہوا ہے اس میں کوئی نوکری سے نہیں گیا, آئندہ بھی نہیں جائے گا, بلکہ اگر آپریشن مزید وسعت پکڑتا ہے جو کہ ان کے پلان کے مطابق اس کو وسعت دی جائے گی تو مزید ملازمین کی ضرورت ہوگی. پی آئی اے کو نوکریاں بڑھیں گی اور سرمایہ کاری بھی بڑھے گی پاکستان میں, اور انٹرنیشنلی بھی بڑا ایک اچھا میسج آئے گا کیونکہ تمام کے تمام سرمایہ تک کار ہیں پی آئی میں ابھی تک وہ سارے کے سارے مقامی ہیں, پاکستانی ہیں جی. اس پہ ایک اچھا پازیٹیو سائن جائے گا مارکیٹ میں, تو اس پہ ایک اٹریکشن ہوگی بین الاقوامی سرمایہ کاروں کو بھی کو پاکستان میں سرمایہ کاری کر سکے. جی اشرف ملکم صاحب, ویسے تو اس سے متعلق تفصیل شائع کی جاتی رہی, جنگ گروپ کے اخبارات میں بھی, جیو نیوز پر بھی بتایا جاتا رہا ہے, لیکن 2 کمپنیوں میں تقسیم کیا گیا, پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کارپوریشن لمیٹڈ اور پھر پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن ہولڈنگ کمپنی. تو اس سے متعلق کس طرح سے عمل درآمد ہوگا اور کیا مزید اقدامات حکومت کی جانب سے کیے جائیں گے؟ جی بالکل, آپ نے اچھا سوال پوچھا. وہ عمل جو ہے مکمل ہو چکا ہے. جب پی آئی اے کو جب بیچنا تھا اس پہ جو نیگیٹیوٹی آتی تھی کہ پی آئی اے کے ذمہ قرضے تھے, دوسرا پی آئی اے کے جو پراپرٹیز ہیں کچھ ایسی جس میں خاص طور جو روزویلٹ ہوٹل ہے اور پیرس کا ہوٹل کو نقصان میں چلنے والی اینٹیز ہیں ان کو پی آئی اے کے ساتھ ایک لائبلٹی سمجھا جاتا تھا. حکومت پاکستان نے 2 سال پہلے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ پی آئی اے کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا جائے. ایک حصہ پی آئی اے سی پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کمپنی لمیٹڈ اور دوسرا حصہ پی آئی اے ہولڈنگ. پی آئی اے ہولڈنگ میں تمام پی آئی اے کی جو پراپرٹیز تھیں جہاں کہیں بھی دنیا میں ہے وہ پی آئی اے ہولڈنگ کمپنی میں چلی گئی. اس کے ساتھ ساتھ جو قرض تھا پی آئی اے کے ذمہ وہ بھی پی آئی اے ہولڈنگ کو ٹرانسفر ہو گیا تھا. اس کے ساتھ جو ملازمین ریٹائر ملازمین ہیں ان کی پینشن اور ان کو ہیلتھ فیسلٹیز کا بڑا اچھا پیکج ہے پی آئی اے ملازمین کے لیے. وہ پینشن اور ہیلتھ فیسلٹی کا پیکج بھی وہ پی آئی اے ہولڈنگ کمپنی میں چلا گیا تھا. پرپز اس کا یہ تھا کہ پی آئی اے سی جس کو پی آئی اے کمپنی لمیٹڈ کا نام دیا گیا اس کو ایک کلین چٹ اور اٹریکٹیو سرمایہ کاری کی آئیکن بنا کر پیش کیا جائے. اسی پہ عمل کرتے ہوئے آج حکومت نے پی آئی اے کو سیل کیا ہے. وہ بہت ہی ایک اس طرح کہہ سکتے ہیں اٹریکٹیو ہے سرمایہ کار کے لیے. ان کے ایسے روٹس ہیں پاکستان کے ساتھ یورپ کو, پاکستان کے ساتھ یو کے کو, پاکستان کا اور کینیڈا کو, پاکستان کے ساتھ آسٹریلیا کو, پاکستان کے ساتھ جاپان کو, بیجنگ کو. بہت ہی منافع بخش روٹ ہیں پی آئی اے کے پاس جن پر جہازوں کی کمی کی وجہ سے اس وقت پاکستان پی آئی کی آپریشن نہیں چل رہا. جب یہ آپریشن چل جائے گا یہ سارے رائٹس ٹرانسفر ہو جائیں گے. یہ بہت اچھی دلچسپ اور انٹرسٹنگ اور پرکشش اینٹی ہوگی نئے سرمایہ کاروں کے لیے. جی بہت شکریہ آپ کا.